जो निगहबान रमज़ान पैकेज है चीफ मिनिस्टर साहिबा का, उसके कुछ सेलिएंट फीचर्स आपके साथ शेयर करना चाहती हूँ। अस्सलाम वालेकुम जी, आप लोगों को नई वीडियो में खुशामदीद करते हैं। रमज़ान निगहबान पैकेज के जो एटीएम कार्ड हैं वो आ गए हैं और आप लोगों को जो है ना जल्द मौसूल होना भी शुरू हो जाएंगे। इसके साथ साथ आपको रमज़ान में और क्या क्या मिलने वाला है, आपको हुकूमत क्या क्या फैसिलिटीज़ देने वाली है, सारा प्रोसेस आपको जो है ना आज वज़ीर ये जो हैं उज़्मा बुखारी हैं वो आपको बताएंगे। लेकिन इसके साथ मैं आपको बताता हूँ कि अगर अभी तक आपने अप्लाई नहीं किया तो फिर आप लोग कैसे अप्लाई कर सकते हैं। ये मेरी बात सुन ले पहले, फिर मैं आपको उनकी जो है ना पूरी की पूरी प्रेस कॉन्फ्रेंस पे सुनवाता हूँ। देखें, सबसे पहली बात, जिनका सर्वे हो गया है ना और उनका शनाख्ती कार्ड अगर एक्सपायर हो चुका था तो फौरन नादरा से अपना शनाख्ती कार्ड रीन्यू करवा लें। अगर आपका शनाख्ती कार्ड की डेट ख़त्म हो चुकी थी और आपने अभी तक उसको दोबारा नहीं बनवाया तो आपका सर्वे हो भी गया ना, आप क्राइटेरिया में आते भी हो ना, तब भी आपको रिजेक्ट कर देंगे। मेरी बात सुन लें। तो पीएससीआर सर्वे जिनका हो चुका है उनके लिए ज़रूरी है कि वो अपने कार्ड्स को एक बार चेक कर लें कि क्या वो एक्सपायर तो नहीं था। अगर नहीं था तो फिर ठीक है, आप लोग वेट करें। और अब आप लोगों का क्या हिसाब किताब होगा, जिनका सर्वे हो चुका है उनमें से किस किस को मिलने वाला है कार्ड, वो आपको उनकी प्रेस कॉन्फ्रेंस सुन के पता चल जाएगा। फिलहाल आप लोग अपना ऑनलाइन पोर्टल सर्वे भी करवा सकते हैं psa.punjab.gov.pk। अब ये सर्वे मैं हर वीडियो में कहता हूँ, लेकिन आप लोगों को ये मतलब ध्यान में रखना चाहिए, अभी इस वेबसाइट के ऊपर ऑनलाइन सर्वे शुरू नहीं हुआ जो कि 1 फरवरी से होगा। लिहाजा आप वेट करें, ये वेबसाइट फंक्शनल होगी तब आप ऑनलाइन सर्वे कर पाएंगे या हमसे करवा पाएंगे। दूसरी बात, अगर आप ऑनलाइन सर्वे नहीं करवाना चाहते तो यूनियन काउंसिल और बल्दिया के दफ्तर में चले जाएं, वहां पर जाकर अपनी रजिस्ट्रेशन करवा सकते हैं। आपकी यूनियन काउंसिल तो होगी ना कोई, आपके इर्द गिर्द बल्दिया का दफ्तर होगा, वहां पर भी रजिस्ट्रेशन हो रही है भाई। और साथ में आप लोग हेल्पलाइन पे खुद डायरेक्ट बात करना चाहें तो ये हेल्पलाइन भी है, यहाँ पर आप कॉल भी कर सकते हैं। अब ये है अलग बात है कि वो उठाएं ना उठाएं जो भी है, बट आपको एक अहम अपडेट देनी है। एटीएम कार्ड्स आ चुके हैं और फरवरी से ये मजमूई तौर पर 47 अरब रुपए का प्रोग्राम है। निगहबान रमज़ान पैकेज जो 1 महीने का है, ये 47 अरब रुपए पे जो है ये मुश्तमिल है। और इसमें सिर्फ जो 10,000 रुपया जो पिछली दफ़ा पे ऑर्डर्स के ज़रिए लोगों को जो है उनके ख़ुद के घर जो है वो जाकर डिलीवर किया गया था। और ये चीफ मिनिस्टर मरियम नवाज़ की और पंजाब की खासियत है कि उनकी हुकूमत खुद चलकर लोगों के दरवाजे पे जाती है। लोगों को खुद लाइनें लगानी नहीं पड़ती, लोगों को खुद जो है वो रियासत को ढूंढना नहीं पड़ता, लोग रियासत के पीछे पीछे मारे मारे नहीं फिर रहे होते। उनकी हुकूमत जो है वो खुद लोगों के दरवाज़ों पर जाकर खटखटा कर उनका हक उनके हाथ जो है हवाले करती है। पिछली दफ़ा 10,000 रुपया निगहबान रमज़ान पैकेज के हवाले से उनको मिला था। आज इस दफ़ा निगहबान रमज़ान कार्ड्स जो हैं वो प्रिंट हो चुके हैं और वो इंशाअल्लाह ताला रमज़ान मुबारक से पहले कई इलाकों में और उसके बाद रमज़ान मुबारक के दौरान इंशाअल्लाह जो है वो लोगों तक पहुंचाने जो है वो शुरू कर दिए जाएंगे। इसमें जो 42 लाख के करीब जो ख़ानदान हैं वो इससे मुस्तफ़ीद होंगे। और इसमें ये मैं ज़रूर बता दूँ इसके साथ साथ कि चीफ मिनिस्टर साहबा का एक और इनिशिएटिव था PSCR जो सोशो इकनॉमिक रजिस्ट्री, जो कोई भी सूबा अपनी पाकिस्तान की तारीख़ में पहली दफ़ा अपने सूबे के आदाद शुमार खुद जो है वो इकट्ठे कर रहा था। उसका सर्वे जो है वो तकरीबन 94% कंप्लीट हो चुका है। चंद जो रावलपिंडी, लाहौर, ये जो बड़े शहर हैं इनके चंद इलाके रिमेनिंग हैं, लेकिन वो भी चीफ मिनिस्टर साहबा को बताया गया है कि 5 फरवरी तक इंशाल्लाह ताला वो भी इलाके कंप्लीट हो जाएंगे। तो 5 फरवरी के बाद पंजाब के पास अपने तमाम जो लोग हैं उनका डाटा मौजूद होगा और उस डाटा पर बेस करते हुए ये जो पैकेज है ये डिज़ाइन किया गया है। इसमें जो 45,000 से कम जिनकी मंथली सैलरी है और जो पुअरेस्ट ऑफ द पुअर है उनको जो है वो इस लिस्ट में शामिल किया गया है। और अब हम ये बात इंशाल्लाह तस्दीक से कह सकते हैं। और ये भी आपको बता दूं कि ये दफ्तरों में बैठ के सर्वे नहीं हुआ, ये सर्वे घर घर जाकर जैसे मर्दमशुमारी होती है वैसे ये सर्वे, किसी सिफारिश की जरूरत नहीं है। इंशाल्लाह मरियम नवाज आपका हक आपके घर पर खुद दरवाजा खटखटा कर
یہ نگہبان رمضان کارڈ کے تھرو جو ہے وہ آپ تک پہنچائیں گی. اس کے بعد اور اس جو کارڈ ہے اس کے ذریعے کسی بھی کریانہ سٹور کے اوپر جو بھی آپ کی ویسینٹی کے اندر موجود ہے ان کو جو ہے وہاں جا کر اپنی خریداری جو رمضان کے حوالے سے ظاہر ہے جو کھانے پینے کی چیزیں ہیں ان کو کیا جا سکتا ہے. اس کے ساتھ ساتھ جو مریم نواز راشن کارڈ ہولڈرز ہیں جس کے اندر ہماری لیبررز ہیں جو لیبر ڈپارٹمنٹ کے ساتھ اٹیچڈ ہیں, جو ہمارے کانکن ہیں, جو مائن اور منرلز کے جو ہمارے وہ ہوتے ہیں, اور اس کے ساتھ ساتھ چیف منسٹر صاحبہ نے اس کے اندر جو ستھرا پنجاب کی جو ورک فورس ہے اس کو بھی شامل کیا تھا. یہ بھی کوئی 12 سے 14 لاکھ کے قریب یہ لوگ بنتے ہیں. ان لوگوں کو جو ہے وہ 3,000 روپیہ راشن کارڈ کا دیا جاتا تھا. چیف منسٹر صاحبہ نے ان کو رمضان المبارک میں جو ہے وہ 7,000 روپیہ اور سو ان کی بھی جو اب راشن کارڈ ہے رمضان المبارک میں وہ 10,000 روپے پہ مشتمل ہوگا. تو وہ بھی 10,000 کے ذریعے الحمدللہ اپنے جو ہے وہ راشن کی تیاری کر سکیں گے. اور اس کے بعد کچھ دن پہلے ہی ابھی چیف منسٹر صاحبہ نے یہ جو ہے وہ ان کو یہ یقیناً میں سمجھتی ہوں کہ اتنے اچھے اور عوام کی جو خدمت کے جو خیالات ہیں وہ اللہ پاک کی طرف سے یقیناً آتے ہیں. اور اس پہ اس دفعہ جو نیا ہونے جا رہا ہے وہ نگہبان دسترخوان مریم کے مہمان جو ہے وہ پروگرام اس رمضان المبارک میں ہوگا. ہر تحصیل کے اندر پنجاب کی ہر تحصیل میں روزانہ کے حساب سے 2,000 لوگ جو ہیں وہ اس دسترخوان کے اندر جو ہے افطاری کریں گے گورنمنٹ آف پنجاب کی طرف سے. اور یہ افطاریز جو ہیں یہ بڑے بڑے پارکس کے اندر یا مساجد کے ذریعے یا مختلف طریقے سے آرگنائز کیے جائیں گی. بیسکلی جو کم از کم 2,000 لوگ جو ہیں ان کی افطاری خود گورنمنٹ آف پنجاب جو ہے وہ نگہبان دسترخوان مریم کے مہمان کے طور پر جو ہے وہ کریں گی. اور اس پہ جو کمشنرز ہیں ڈپٹی کمشنرز ہیں ان کو ذاتی طور پر جو ہے وہ اس کی نگرانی کرنے کا چیف منسٹر صاحبہ نے حکم دیا ہے. اور جو فوڈ ان کو پرووائڈ کیا جائے گا کھانا بھی ہے. اس کے ساتھ ساتھ ہمارا ایک متبرک جو ہم نے رمضان میں اپنے اوپر خود طاری کر لیا ہے سموسے اور پکوڑے وہ بھی ہے, ساتھ میں کھجور بھی ہوگی, ساتھ میں ان کو جو ہے وہ مشروب بھی پیش کیا جائے گا. سو ایک اچھی افطاری جو ہے وہ لوگوں کو جو ہے وہ دی جائے گی. اور فوڈ اتھارٹی کی جو ٹیمیں ہیں وہ اس کی کوالٹی کی چیکنگ کی ذمہ دار ہوں گی کہ جو کھانا دسترخوان کے اوپر جو ہے وہ دیا جا رہا ہے اس کی کوالٹی بہت جو ہے وہ ہونی چاہیے. چیف منسٹر صاحبہ نے باقاعدہ یہ میٹنگ کے اندر ان کے الفاظ تھے کہ اللہ پاک اگر رمضان المبارک میں کسی کی روزہ افطاری کا موقع آپ کو دیتے ہیں تو یہ اس کو آپ کا سرکاری فرض تو ہے ہی ہے, اس کو ایک مذہبی فریضہ سمجھ کر بھی جو ہے وہ ادا کریں اور کوشش کریں کہ زیادہ سے زیادہ لوگ جو ہیں وہ اس پہ فیسلٹیز ہو سکیں. اس کے ساتھ ساتھ جو 30 اضلاع ہیں پنجاب میں ابھی تک اس میں 65 سہولت بازار جو ہیں وہ فنکشنل کیے جا چکے ہیں. اور جو ایک بہت بڑا انپریسیڈنٹڈ پیکج جو چیف منسٹر صاحبہ نے جو ہے وہ آرگنائز کیا ہے, تیار کیا ہے پنجاب کے عوام کی خدمت کے لیے. انشاءاللہ تعالی جس طرح پچھلے سال بھی ہم نے جو ہے وہ اس کو بہت اچھے طریقے سے پے آرڈرز کے ذریعے وہ کیا تھا, اس دفعہ کارڈز کے ذریعے ہوگا. اور جو ناجائز منافع خوری ہے یا جو ذخیرہ اندوزی ہے اس کے اوپر زیرو ٹالرنس ہوگی پنجاب گورنمنٹ کی طرف سے. پیرا اور جو ہمارا پورا پرائس کنٹرول کا ڈپارٹمنٹ ہے وہ پورا آن دا ٹوز ہوگا. ابھی سے کچھ دنوں سے جو ہے وہ پہلے بھی کا کام ہے وہ ان کو اپنے پورے سال کے دوران یہ کرنا ہوتا ہے, لیکن رمضان کے دنوں میں اس کی آپ کو پتہ ہے کہ اہمیت زیادہ بڑھ جاتی ہے. اور چیف منسٹر صاحبہ نے بالکل زیرو ٹالرنس کا حکم دیا ہے. کسی طور پر کسی بھی چھوٹا ٹھیلے والا ہے یا بڑی مارکیٹ والا ہے, سپر سٹور والا ہے, میں دوبارہ سے ساری بات کروں کہ سروے کمپلیٹ ہو گیا بھائی 94%, اور ہمارے پاس سارے اعداد و شمار آ چکے ہیں. اور اعداد و شمار کے بعد ہی جو پی ایم ٹی سکور ہے وہ بنایا گیا ہے, اور اس پی ایم ٹی سکور کے مطابق اب جو مستحقین ہیں ان کی لسٹ بنائی گئی ہے اور ان کے گھروں پر جو ہے جا کر یہ کارڈز ڈسٹریبیوٹ کر دیے جائیں گے.